अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। ये हैं उमर साहब और ये हैं इनकी मिसेस लुबना। लुबना 4 बच्चों की माँ हैं और मुतल्लिका खातून हैं, यानी इनकी तलाक हो चुकी है। इनकी स्टोरी इंतहाई दर्दनाक है। इनकी शादी जहाँ पर हुई वो इनकी खाला का घर था और खाला के घर में 2 बहनों की शादी हुई, यानी इनकी और इनकी बहन की शादी। इनके हस्बैंड नशा किया करते थे, शराब पीते थे, इनको खर्चा नहीं दिया करते थे। 4 बच्चे थे इनके, 2 बेटियां मिनाहिल और मीरब और 2 बेटे दाइम हसन और मोइज। जबकि इनकी जो दूसरी बहन थी इनसे छोटी, उसी घर में उसके 2 एबनॉर्मल बच्चे थे। उसके हस्बैंड भी उसको बुरे तरीके से मारा करते थे। उन्होंने डोमेस्टिक वायलेंस और तशद्दुद की वजह से तलाक ले ली, जिसकी वजह से खाला ने फैसला किया कि एक बहन नहीं रही तो दूसरी भी इस घर में नहीं रहेगी। उन्होंने इनको भी तलाक भेज दी। इनके वालिद साहब का इंतकाल 9 साल पहले हुआ। ये खुद भी यतीम थी, बहन भी मुतल्लिका हो गई। ये दोनों बहनें तलाक याफ्ता अपनी माँ के घर आ गईं और इसके अलावा 2 इनकी छोटी बहनें थी, एक छोटा भाई था। ये जो आप शख्स देख रहे हैं इस कहानी का हीरो है, जिसने 4 बच्चों समेत इनको एक्सेप्ट किया और इनके साथ शादी की। आज इनकी शादी को 4 साल हो चुके हैं। इनमें से तो कोई औलाद नहीं है, लेकिन ये इनकी 2 बेटियों और 2 बेटों को अपनी औलाद की तरह समझते हैं। इनको स्कूल लेकर जाते हैं, स्कूल से वापस लेकर आते हैं और सुन्नत को इन्होंने ताज़ा किया। इन्होंने मुझे इंटरव्यू से पहले बताया कि मेरे माइंड में सिर्फ यही बात चल रही थी कि ये 4 बच्चे हैं जिनके सर पर बज़ाहिर बाप का साया नहीं है और माँ भी जो है वो यतीम है। इनका ताल्लुक गुजरांवाला की गुज्जर फैमिली से है और खाते पीते हैं। इनके वालिद साहब की फ्लोर मिल्स हैं। इनके चचा हजरात इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं, लेकिन इन्होंने वो शहाना जिंदगी को छोड़ा, अपनी जायदाद को छोड़ा, तमाम तर चीजों को छोड़ा और इनको अपनाया। फैमिली ने इनको एक हिसाब से घर से निकाल दिया, लेकिन उसके बावजूद भी ये उनकी रिस्पेक्ट में किसी भी किस्म की कोई कमी नहीं लेकर आए और इनको भी एक्सेप्ट किया और अपने घर से निकलकर सेपरेटली एक किराए के घर में रहते हैं और अपनी बीवी और बच्चों के साथ चल रहे हैं। बहुत से लोगों के माइंड में ये ख्याल होगा कि शायद ये इनको छोड़ देंगे, तो जनाब ये आज की, कल की, परसों की बात नहीं, महीने या साल की बात नहीं, ये 4 साल से इनके साथ ही रह रहे हैं। आपके वालिद साहब करते क्या हैं? वालिद साहब की फ्लोर मिल्स हैं। आप तो फिर काफी ठीक ठाक होंगे। जी, फैमिली तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है मेरी। इसी बिहाफ पे मैंने जो है ना वो ये स्टेप उठाया था कि मैं अगर ये स्टेप उठाऊंगा शायद जो है ना वो बच्चों का मुस्तकबिल भी समझ जाए। इन बच्चों के सर पे बाप का साया नहीं था। मैंने सोचा था कि जिनकी ज़िंदगी में, इनकी लाइफ में जो महरूमियाँ हैं शायद मैं उनको दूर कर सकूँ। इससे पहले आपकी शादी हुई भी थी? नहीं, मेरी शादी नहीं हुई इससे पहले। आपने फिर ये इतना बोल्ड स्टेप लिया क्यों? जब आपकी शादी हुई तो तब आपकी उम्र कितनी थी? मेरी उम्र तब 21 साल थी। इनकी उम्र कितनी थी? इनकी उम्र थी तब 26 साल। जब शादी की, 4 बच्चों से मैं एक्सेप्ट करना था तो घर वाले माने नहीं या आपने उनको मनाया नहीं? असल में ना घर वालों को मैंने पहले बताया नहीं, क्योंकि मुझे पता था कि मैं बात करूंगा तो वो कभी भी इस चीज़ को एग्री नहीं करेंगे कि एक मुतल्लिका खतून के साथ मैं शादी करूं, और 4 बच्चों समेत। जी बिल्कुल। और इसलिए मैं बस चाह रहा था कि मैं जो है ना वो इस्लाम को जो है ना वो जिंदा करूं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जो है उसको जिंदा करूंगा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी एक बेवा खतून के साथ शादी की है, क्योंकि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा बेवा थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 15 साल बड़ी थी। इनके फादर जो है उनकी भी डेथ हो गई हुई थी, यतीम भी थी। तो आपको पता है कि यतीम जो है ना वो तो उनके सर पे हाथ रख दिया जाए, गुनाह जो है ना बख्श दिए जाएंगे, नेकियां बढ़ा। नहीं, थिंकिंग तो आपकी इंतहाई खूबसूरत है, लेकिन 4 बच्चों समेत हमारे मुआशरे में शायद एक बच्चे समेत भी एक्सेप्ट नहीं किया जाता, और खास तौर पर जो सिंगल मदर्स हैं या जो मुतल्लिका खवातीन हैं उनके निकाह में या उनके रिश्तों में फिर बड़ी प्रॉब्लम होती है। देखने वालों को कोई पैगाम देंगे? आजकल जो ट्रेंड चल रहा है ना कि जो बेवा हो गया है तो उनको जो है ना वो अच्छी निगाह से नहीं देखा जाता। अगर उनको कोई भेजता भी है तो वो दोस्ती का पैगाम भेजते हैं लोग और फ्लर्ट करते हैं उनके साथ। 2 साल गुजारे, 4 साल गुजारे, बाद में यानी कि छोड़ के वो चले गए उनको। अगर तो किसी के साथ आप सिंसेयर हैं तो फिर उसको पैगाम भेजें और डायरेक्ट निकाह का पैगाम भेजें। घर वालों ने जब एक्सेप्ट नहीं किया था तो पैसे कैसे आते हैं, किस तरीके से फिर गुजर बसर होता है? एक तो होता है ना आपने अपने पार्टनर के साथ रहना होता है, फिर 4 बच्चों का खर्चा, दूध और इनको खाना पिलाना किस तरह से आप फुलफिल करते हैं? हमारे पास कुछ पैसे थे, सेविंग थी मेरे पास कुछ, उसका हमने पहले स्कूल बनाया था, लेकिन कोरोना की वजह से स्कूल हमारा जो है ना वो छूट गया, क्योंकि अब रेंट पे थी बिल्डिंग। उसके बाद फिर हमने स्टार्ट किया सैलून घर में छोटा सा बनाया हुआ है, उसी से रिलेटेड हमने अपना यूट्यूब चैनल भी बनाया था कि हमें कुछ अर्निंग हो जाए, तो उन बच्चों को जो है ना वो मुस्तकबिल अच्छा बना सकूँ, बच्चों के लिए जो है ना कुछ सर्वाइव कर सकें हम अपनी लाइफ में।
انہوں نے آپ کے ساتھ شادی کی اور 4 بچوں سمیت آپ کو ایکسیپٹ کیا اور آپ اپنی خالہ کے گھر تھی. اپنوں سے اتنا زیادہ آپ لوگوں کو ایک مطلب دھوکہ ملا تھا. سگی خالہ نے دونوں بہنوں کو طلاق جو ہے وہ گھر بھجوا دی. آپ کو ان کی بات پہ یقین آ گیا ان کے پرپوزل پر؟ نہیں، پہلے تو بالکل بھی یقین نہیں آیا، کیونکہ رشتہ داروں کو تو بٹھا کے رشتے کر کے دیکھ لیے ہوئے تھے. تو جو بندہ آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ میرے رشتے میں تھرڈ جو گواہ ہوگا وہ اللہ تعالیٰ ہوگا اور میں تمہارے ساتھ دھوکہ کروں گا چھوڑوں گا، تو سمجھو میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ دھوکہ کروں گا. تو اس سے بڑی بات اور کوئی نہیں ہو سکتی تھی میرے لیے. ان کے پاس گواہ کوئی بھی نہیں تھا، ماں باپ بھی ساتھ نہیں چل رہے، بہن بھائی بھی نہیں چل رہے، تو انہوں نے آپ کو کہا کہ میرا گواہ اللہ ہے. بالکل. پھر میں نے کہا کہ اگر میری قسمت میں ہے تو پھر نبھ جائے گا رشتہ، نہیں تو پھر جو قسمت میں پہلی دفعہ ہو چکا ہے پھر برداشت تو کر ہی لیا ہے، تو دوسری دفعہ بھی پھر صحیح ہے ایک دفعہ. الحمدللہ. اب کتنے سال ہو گئے ہیں شادی کو؟ 4 سال ہو گئے ہیں. اور جیسی میں لائف سوچتی ہوتی تھی فرسٹ میرج سے پہلے کہ اس طرح کا ہسبینڈ ہوگا، اس طرح کی زندگی ہوگی، الحمدللہ ویسی ہی لائف ہے. بہت کوآپریٹیو ہیں اور میرے بچوں کو اپنے بچوں سے بڑھ کے سمجھتے ہیں. مطلب کہیں جانا ہے ان کو لے کے جانا ہے، اسکول چھوڑنا، لے کے آنا، ایون کہ نماز ان کو اٹھا کے انہوں نے پڑھانی ہوتی ہے. ہر چیز میں میرے سے زیادہ یہ ان کا خیال رکھتے ہیں. یعنی ان بچوں کا جو اصل باپ ہے وہ اتنا ان کا ٹیک کیئر کرتا تھا جتنی یہ کرتے ہیں؟ میرے بڑے بچوں کو بھی صحیح طرح یاد نہیں ہے کہ ان کے باپ نے کبھی ان سے پیار کیا تھا، اور چھوٹے 2 بچوں کو تو بالکل بھی نہیں پتا. ان کو تو شکلیں بھی یاد نہیں ہیں، وہ ان کو ہی سمجھتے ہیں. جب آپ ان کو دیکھتی ہیں وہ اس طریقے سے پیار کرتا ہوا اور اللہ تعالیٰ ان کے پیار میں مزید برکت ڈالے، تو آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے اس وقت؟ بہت اچھا لگتا ہے. پھر یقین آ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی انسان کو اس کی ہمت سے بڑھ کے دکھ یا تکلیف نہیں دیتے. اگر کچھ غلط ہوتا بھی ہے لائف میں تو وہ ایک سبق ہوتا ہے زندگی میں، اور اللہ تعالیٰ اس سے بہتر عطا کرتے ہیں. آپ کا سسرال جو ہے ان میں سے وہ بہت سٹرونگ ہے اور بڑے وہ پیسے والے تھے. انہوں نے ساری وہ شاہانہ زندگی چھوڑی، وہ سونے کا چمچ لے کے جو انسان پیدا ہوا ہوتا ہے، آپ کی خاطر سب کچھ انہوں نے چھوڑ دیا اور سٹینڈ لے لیا. اس پہ کچھ اپریسیشن دینا چاہیں گے ان کو؟ بہت مشکل ہوتا ہے اپنے پیرنٹس کو، بہن بھائیوں کو، سب کو چھوڑنا. میرے پہ احسان بھی نہیں جتایا کہ میں نے تمہاری وجہ سے اپنے گھر والوں کو چھوڑا ہے، میں نے تمہاری وجہ سے اپنا اتنی اچھی زندگی چھوڑی ہے. کبھی بھی نہیں، کبھی شکوہ نہیں کیا انہوں نے. لیکن یہ ہے کہ اگر میں ان کی خاطر سارا کچھ گھر بار چھوڑ کے آیا ہوں نا، تو انہوں نے بہت سپورٹ کی ہے میری. مرد کے ساتھ جو عورت شانہ بشانہ، یعنی کہ انہوں نے میرے ساتھ چل کے کام کیا ہے. میں جو بھی کام کرتا ہوں میرے ساتھ یہ میری جو ہے نا وہ ہیلپ کرتی ہیں. شادی کے بعد، نکاح کے بعد چینج کیا نظر آیا آپ؟ نکاح کے بعد سب سے بڑا چینج تو آپ میری داڑھی دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ جو مجھے جاننے والے ہیں ان کو پتا تھا شادی سے پہلے یا کلین شیو ہوتی تھی یا سٹائلش داڑھی میں بنا لیتا تھا. شادی والی سنت کو میں نے اجاگر کیا ہے. تو میں نے یہ سوچا ہے کہ انسان نے جب مر جانا ہے تو ساتھ ایک ہی سنت جانی ہے، وہ داڑھی کی ہے. آپ نے ماشاءاللہ اتنا زبردست اقدام اٹھایا، کوئی غلط اقدام تو اٹھایا نہیں ہے. 4 بچے ہیں اور یہ بھابھی بھی ہیں، تو کوئی پیغام دیں گے اپنے امی ابو کو، اپنے خاندان والوں کو اگر وہ دیکھ رہے ہیں تو؟ میں یعنی کہ ان کی اولاد ہوں اور وہ میرے بارے میں پازیٹیو تھنکنگ رکھیں. اگر آپ دل سے سوچیں تو یہ قدم کوئی غلط قدم نہیں ہے. سنت کو میں نے زندہ کیا ہے. شاید میری یہی بات جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے اور نیک اولاد جو ہوتی ہے وہ صدقہ جاریہ ہوتی ہے اور آپ کے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے. آپ کوئی پیغام دینا چاہیں گی اپنے سسر اور ساس کو جو دے سکتی ہیں؟ میں بالکل بھی نہیں چاہوں گی کہ آپ لوگوں کا بیٹا آپ لوگوں سے دور ہو. اگر آپ مجھے دل سے قبول کر لیں گے تو انشاءاللہ میں آپ کو بیٹی بن کے دکھاؤں گی، کیونکہ ماں باپ کی بھی انسان خدمت کرتا ہے اور آپ بھی میرے ماں باپ ہیں. آپ کے دل میں ہمارے بارے میں جو بھی کوئی غلط فہمی ہے، جو بھی باتیں ہیں، وہ ان کو دور کر دیں اور ہمیں دل سے قبول کر لیں. جی، آپ بھی ان کو دل سے قبول کر لیں اور جو ان کے والدین ہیں اگر وہ میرا بھی پیغام لے لیں یا میری بھی ریکویسٹ سن لیں تو ان کو واقعی قبول کر لیں. انہوں نے کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا، انہوں نے بہترین قدم اٹھایا ہے. وقت آئے گا آپ کو اپنے بیٹے کے اس فیصلے پہ فخر ہوگا جس نے دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت بھی سنبھالی ہے، کیونکہ نیک اولاد صدقہ جاریہ ہوتی ہے. اور یہ جو ان کے ماں باپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں وہ خراج تحسین کے مستحق ہیں کہ جنہوں نے اس جیسا بچہ جنا اور جس نے اتنا خوبصورت کام سر انجام دیا. یہ ایک یوٹیوب چینل بھی چلا رہے ہیں جس پر یہ مختلف قسم کے ویلوگس بناتے ہیں، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. اللہ